दोस्तों, इमरान खान और फौज में नोक झोंक का सिलसिला जारी है और इमरान खान ने खुलकर वो बातें कहना शुरू कर दी थीं जो पहले कभी नहीं कहा था। 5 सालों पर मुहित तवील कशमकश के बाद बिलाखिर सियासी कुव्वतें इस बहरान पर काबू पाने में कामयाब हो गईं, जिसकी इब्तिदा पनामा केस के जरिए मियां नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा से हटाने और बाद मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम में इन्हें बेटी समेत जेल भेजने के अलावा 2018 के मुतनाज़ इंतखाबात से हुई थी, जिसके बाद पहले JOEF ने लॉन्ग मार्च और धरना देकर इस्लामाबाद का घेराव किया। इस कोशिश को मुनासिब तरीकों से निपटा कर मुमलिकत को बरह रास्त तसादम से तो बचा लिया गया, लेकिन सियासी तनाव बदतरीज बढ़ता रहा। यह सब कुछ ऐन उस वक्त पेश आया जब अमरीकी फोर्सेस अफगानिस्तान से इनखला के मराहिल अबूर कर रही थी। चुनांचे अगर पीपल्स पार्टी की क़यादत PDM छोड़कर इस बढ़ते हुए रुझान को ब्रेक न लगाती तो इदारों और अवाम में तसादम के खतरात दो चंद हो जाते। दूसरी जानब इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अगर अपोजिशन को इंगेज करके मुफाहमत की राहें निकालते तो शायद कौमी सियासत की पोलराइजेशन इस कदर इंतहाई हद तक पहुँचती, मगर अफसोस कि इमरान खान ने वज़ारत उज़्मा का मनसब पा लेने के बावजूद कौमी सियासत में इस्तेहकाम लाने के बजाय टकराव की पॉलिसी जारी रखकर कौम को मुनकसम रखने में मुफाद तलाश किया और बिलाखिर खुद भी नफरतों के इस आग की लपेट में आ गए। इमरान खान हमारी एक कौमी तारीख में अगरचे अदम एतमाद के जरिए माज़ूल होने वाले पहले वज़ीर-ए-आज़म बनकर सामने आए हैं, लेकिन इस कशमकश का एक मुस्बत पहलू यह भी था कि अपोजिशन ने मुसल्लत करदा हुकूमत को आईनी तरीके से निकाल कर सियासी इस्तेहकाम का हुसूल यकीनी बना लिया। अगर अपोजिशन भी इमरान खान को हटाने के लिए गैर आईनी और फसाई हथकंडे इस्तेमाल करती तो फसाद मजीद बढ़ जाता। उम्मीद है कि आईनी अमल के जरिए मुतहरिक होने वाली ये पेशरफ्त बहुत जल्द हमारे इज्तिमाई दुखों का मुदावा कर लेगी। इसमें भी कोई शक नहीं कि इमरान खान अपनी इख्तिताद तबाह की बदौलत अपने इत्तेहादियों की हिमायत खो बैठे थे, लेकिन हुकूमत के जवाल की बुनियादी वजह इक्तसादी पॉलिसियों की नाकामी थी। तहम एक आईनी अमल के जरिए माजूली के बावजूद वो इसे अपने खिलाफ अमरीकी मुक़्तदर की साजिश का शाखसाना करार देकर अदम एतमाद का हिस्सा बनने वाले मेंबरान पार्लियामेंट को गद्दार कहने पर मुसर हैं। चुनांचे बाज़ तज्ज़ियाकार नहायत बारीक बेनी के साथ इनके इस बयानिए के अमरीका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात और मजमूई तौर पर मुल्क के मुस्तकबिल पर पड़ने वाले असरात का जायजा लेने में मशगूल हैं। इमरान खान ने साम्राज्य और अमरीका मुखालिफ जज्बात को जिस अंदाज में घसीट कर कौमी सलामती का मसला बना के अपने खिलाफ अदम एतमाद के वोट को रोकने की कोशिश की, इसने इन्हीं जहनी इंतशार की ऐसी हद तक पहुंचा दिया जो जिम्मेदाराना मुनासिब तक पहुंचने की इनकी राहें मसदूद कर दी रहेंगी। दाएं बाजू की फरसुदा कौम परस्ती का जो ब्रांड वो तशहीर कर रहे हैं, माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो समेत तीसरी दुनिया के कई एज़ामा ऐसे नारों को आजमा चुके हैं और इनके नताइज मुल्क कौम और जमहूरियत के लिए कभी खुशगवार नहीं निकले। अलबत्ता खान साहब की इस जसारत ने हमारी रियासत को मुश्किल में ज़रूर डाल दिया है। जो अमरीका और चीन के साथ ताल्लुकात में तवाज़ुन की ख्वाह है, मुमकिन है कि गैर मुल्की पॉलिसी साज भी इन इल्ज़ामात को मायूस कुन सियासी चालों के तौर पर देखते हों, लेकिन वहाँ इन तज़ादात को हमारी ममलिकत के खिलाफ इस्तेमाल करने की हिकमत अमली भी तैयार हो रही होगी, जिसके आसार हमें मगरबी मीडिया में पाकिस्तान के सियासी बहरान को खास रंग देकर पेश करने में दिखाई देते हैं। इमरान खान ने फरवरी के आखिर में मॉस्को का आला सतही दौरा किया था ताकि रूसी तवानाई के ज़खायर से इस्तेफादा किया जा सके और इसके मनसूबाबंदी रूस के यूक्रेन पर हमले से कबल की गई थी, लेकिन अपने खिलाफ एतमाद की तहरीक की तैयारियां देखकर इन्हें इसी हसास दौरे के इस्तेसाल की सूची। खान साहब ने वज़ाहिर वाशिंगटन के मुखालफत में इस सफर पर इसरार करके मुल्क को मुश्किल में डालना जरूर समझा। इस्लामाबाद डायलॉग में यूक्रेन के बारे में अस्करी क़यादत के बयानात का मकसद वाज़ेह तौर पर रूस के लिए दरवाजे खुले रखने के बावजूद अमरीका को इंगेज रखना था, लेकिन खान साहब इस मामले को कोई और रंग देने की लाइन पर चल निकले। हमें उम्मीद है कि नए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुमकिन तौर पर रूस से राब्तों जैसे पेचीदा मामलात में उलझने के बजाय इन कांटेदार मसाइल को मुतलका फोरम्स के सुपुर्द रखेंगे। अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद अमरीका और पाकिस्तान के ताल्लुकात नागुज़ेर सतह पर तो जारी रहे, लेकिन पिछले 2 सालों से इसमें आला सतही इंगेजमेंट मादूम रही। खान साहब के मुसलसल इल्ज़ामात और PTI के जारी एहतजाज से पाक अमरीका ताल्लुकात मज़ीद मुतासर होंगे।
تاہم اب امریکہ اور پاکستان کے پاس تعلقات کی بحالی کا موقع موجود ہے، خاص طور پر وزیر اعظم شہباز شریف کے امریکہ اور چین دونوں کے ساتھ حقیقت پسندانہ اقتصادی لین دین پر مبنی تعلقات کو برقرار رکھنے میں دلچسپی اچھی پیش رفت ثابت ہوگی۔ عام خیال یہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد میں اداروں کی جانب سے ہر ممکن غیر جانبداری برتی گئی، مگر تحریک انصاف کی طرف سے اس پالیسی پر سخت تنقید کی گئی، جسے اس کے سیاسی مخالفین نے اداروں کو سیاسی امور میں گھسیٹنے کی بھونڈی کوشش سے تعبیر کیا۔ ادھر ادھر سے مدد نہ ملنے کے بعد مایوسی کے عالم میں خان صاحب نے اپنی حکومت کی تبدیلی کی سازشی بیانیے کا سہارا لے کر عدم اعتماد کے ووٹ کو روکنے کی کوشش میں اداروں سے مزید دوری اختیار کر لی۔ گو کہ خان صاحب کی حمایت سے پیچھے ہٹنے کی کئی دیگر وجوہات بھی ہوں گی، جن میں پہلی پی ٹی آئی کے طرز حکمرانی بارے فکر مندی تھی، پھر خارجہ پالیسی پر اختلافات کا تعصب بھی ابھر کر سامنے آتا رہا۔ مقتدر امریکہ اور روایتی حریف بھارت کے ساتھ تعلقات میں توازن چاہتی ہے تاکہ اسٹریٹجک چیلنجز اور معاشی پریشانیوں سے بچا جا سکے۔ اب یہ شہباز شریف حکومت کا امتحان ہے کہ وہ معاملات کو کس طور پر آگے بڑھاتی ہے۔ میرے خیال میں ہماری حقیقی قومی آزادی افغانستان سے امریکی فورسز کے انخلا کے بعد ممکن ہوئی۔ اگست 1947 میں ہمیں ایک مملکت تو مل گئی، لیکن دوسری جنگ عظیم کے دوران ہی برصغیر پہ امریکہ غلبے نے نوزائیدہ مملکت کو ہر وقت پابند جولان رکھا۔ 70 کی دہائی میں سقوط ڈھاکہ سمیت ابھرنے والے کئی واقعات کی بدولت ہماری لیڈرشپ نے بدتریج امریکی تسلط کے خلاف خاموش مزاحمت کی ابتدا کی، جس کی قیمت ہم نے بھٹو کو پھانسی اور جنرل ضیاء الحق کی موت کی صورت میں ادا کی تھی۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر بے نظیر بھٹو اور نواز شریف تک ہماری قومی قیادت نے بالآخر مغربی استعمار کی خونے پنجوں سے مملکت کو نجات دلانے میں کامیابی پالی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ہماری سیاسی تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ کسی وزیر اعظم کو خارجی عوامل کے بجائے عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے ہٹایا گیا۔ سیاسی بحران کا عینی حال اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی ساختہ نظریہ ضرورت کے تحت بغاوتوں کا زمانہ ہمیشہ کے لیے لد چکا ہے۔ اگست 1947 میں ہمیں ایک مملکت تو مل گئی، لیکن دوسری جنگ عظیم کے دوران ہی برصغیر پہ امریکہ غلبے نے نوزائیدہ مملکت کو ہر وقت پابند جولان رکھا۔ 70 کی دہائی میں سقوط ڈھاکہ سمیت ابھرنے والے کئی واقعات کی بدولت ہماری لیڈرشپ نے بدتریج امریکی تسلط کے خلاف خاموش مزاحمت کی ابتدا کی، جس کی قیمت ہم نے بھٹو کو پھانسی اور جنرل ضیاء الحق کی موت کی صورت میں ادا کی تھی۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر بے نظیر بھٹو اور نواز شریف تک ہماری قومی قیادت نے بالآخر مغربی استعمار کی خونے پنجوں سے مملکت کو نجات دلانے میں کامیابی پالی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ہماری سیاسی تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ کسی وزیر اعظم کو خارجی عوامل کے بجائے عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے ہٹایا گیا۔ سیاسی بحران کا عینی حال اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی ساختہ نظریہ ضرورت کے تحت بغاوتوں کا زمانہ ہمیشہ کے لیے لد چکا ہے۔